Assalamu alaikum and welcome back to my another vlog with new topic. How are you? कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग अल्लाह के फजल करम से ठीक हैं एंड अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आज का व्लॉग थोड़ा सा सीरियस है क्योंकि हम बात करने वाले हैं एक ऐसी टॉपिक पर जो हर किसी की ज़िंदगी में कभी ना कभी होता है। दोस्त के पीछे छुपी दुश्मनी। दोस्ती का एक ऐसा रिश्ता है जो इंसान खुद ये रिश्ता बनाता है, लेकिन कभी कभी वही दोस्त हमारी पीठ पीछे आग लगाने का काम करते हैं जब हम किसी मुश्किल वक्त में होते हैं और हम अंदर से बहुत टूटे हुए बिखरे हुए होते हैं। तो हमारे दुश्मन कौन है? दुश्मन तो सामने से वार करता है, ये तो हमें इस बात का अंदाज़ा हो ही जाता है कि हमारा दुश्मन कौन है, हमारा हासिदिन कौन है, हमसे कौन जलता है, हमसे कौन नफ़रत करता है। पर दोस्ती का लिबास पहने हुए दोस्त पीछे से धोखा देते हैं तो सोचिए ज़रा आपको कैसा फील होगा। ज़िंदगी का सबसे बड़ा धोखा वही देते हैं जब अपने ही दोस्त चलते घर में और आग डाल मुश्किल वक्त को और मुश्किल बना दे। दुख तब और बढ़ जाता है जब अपने ही दोस्त की वजह से हम गिर जाते हैं। ज़िंदगी में ऐसा होता है कि जब हम मुश्किल वक्त से गुज़र रहे होते हैं, अंदर से बहुत टूटे हुए बिखरे हुए डिप्रेशन का शिकार होते हैं, तो हम लोगों के सहारे की तलाश करते हैं। हमें सपोर्ट की ज़रूरत होती है, हमें सहारे की ज़रूरत होती है, क्योंकि हम इतनी सलाहियत रखने के बावजूद भी हमारा दिमाग पूरी तरह से काम नहीं करता, हमारी बॉडी पूरी प्रॉपर रिस्पॉन्ड नहीं करती, क्योंकि हम इतनी डिस्टर्ब अंदर से हमारे अंदर तक हम एक लहर ऐसी मची होती है परेशानी की, टेंशन की, कि हम उस वजह से हम अपने आप को संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है। जब और मुश्किल हो जाता है कि अपने साथ ना हो, दूर हो, तो हम बहुत टेंशन में होते हैं, क्योंकि भाई बहन मोहब्बत एक दूसरे से होता है रिश्तों में, लेकिन हम हर बात एक बहन भाई को शायद नहीं बोल सकते। दोस्ती का रिश्ता ऐसा होता है जो हम हर बात खौफ होके बोल सकते हैं, क्योंकि वो अपने घर का नहीं है और हम उससे हमारे हर हालात शेयर कर सकते हैं। अच्छा बुरा अच्छी बातें हम ट्रस्ट करते हैं, ये हमारी लेकिन सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होती है, क्योंकि हम पराये लोग को हम अपना समझ लेते हैं और अपने लोग को हम पराया समझ लेते हैं। क्योंकि हम सहारे ढूंढते हुए अब ऐसी जगह हम पहुंच जाते हैं। दोस्ती हमको इस कदर अट्रैक्ट करती है, जो सामने तो वो हमें सिंपैथी दिखाते हैं और पीछे से हमारी सिचुएशन और ख़राब कर देते हैं। गलत बातें फैलाना और गलत एडवाइस देना या लोगों के सामने हमें गिरा देना, ये असली टेस्ट है फ्रेंडशिप का। असल दोस्त वो है जो आपके जलते घर में पानी डालने की काम करे, ना कि आपको आपके घर में अकेला छोड़कर और तेल डाल के चले जाए और हमारी जो परेशानी है वो उनके लिए एक जब भी आप दोस्ती का इंतखाब करें, जब आप किसी को दोस्त बनाएं, आज के ज़माने में तो कोई दोस्त नहीं होता मेरे ख़्याल में तो, लेकिन मैं हर दोस्त की, हर इंसान की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन दुनिया में ऐसे भी लोग होते हैं जो दोस्ती के लिबास में एक शैतान होते हैं। वो अपनी हम उनको परेशानी में हम हर बात उनसे शेयर करते हैं, दिल के राज घर की बातें हम पूरी तरह से शेयर करते हैं, क्योंकि वो भी सुन रहा होता है और वो भी काफ़ी सारे बातें हमसे शेयर करता है। तो हम अपने आप को जैसे समझते हैं, हम आगे वाले को भी वैसे ही सोचते हैं कि वो उसका भी दिल साफ़ है, वो भी हमारी तरह बिल्कुल
پیور ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، ہر کوئی ایسے نہیں ہوتے، کیونکہ دوستی کا انتخاب ہمیں بہت ہی سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے۔ آج کے زمانے میں تو دوستی کو گھر تک لانا ہی نہیں چاہیے، نہ ہمارے دل کی باتیں، نہ گھر کی راز، گھر کی باتیں۔ ہم کو زندگی کی کوئی بھی پریشانی ہو، ہم کو خود ہی اپنی ہینڈل کرنا ہے اور اللہ کے سامنے رکھنا ہے، اللہ سے کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم اس پریشانی میں پھنسے ہوئے ہیں، تو ہی ہے ایک بہت بڑا آسرا، تو ہی ہے ہمارا سارا، ہم کو اس پریشانی سے، اس دلدل سے نکال دیجئے اور راستہ بتا دیجئے کہ ہم کو اس راستے سے کیسے گزرنا ہے۔ لوگوں کے سامنے ہم باتیں رکھیں گے تو ہم کو صرف اور صرف آج وہ ہمارے سامنے ہمارے ہمدرد ہوں گے، کل وہ ہمارا ہی مذاق اڑائیں گے، ہم کو ذلیل کریں گے، اور وہ لائف ٹائم جی چلتی رہے گی باتیں۔ میں اپنے ہی گھر کی کسی دن بات بتاؤں گی، میری دوست نے میرے ساتھ کیا ہے۔ تو دوست زندگی میں ایک رول ہمیشہ ہم کو یاد رکھنا چاہیے کہ دوستی کے قابل ہر کوئی نہیں ہوتا، اسی لیے اپنے آس پاس والوں کی پہچان ہمیں ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ضرورت کے وقت جو تیل ڈال کر چلے جاتے ہیں وہ دوست نہیں ہوتے، سب سے بڑا دشمن ہوتا ہے، اور دوستی کی وجہ سے گھروں کی بربادی کا سبب برے دوست ہوتے ہیں۔ دوستی ایک بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اگر یہ غلط لوگوں کے ساتھ ہو جائے تو یہ دوستی زہر کا کام کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی قرآن میں فرماتے ہیں، سورۃ الفرقان آیت نمبر 28 to 27، میں اس کا صرف ترجمہ کہہ رہی ہوں یہاں پر آپ سے، کہ یعنی قیامت کے دن ظالم اپنے ہاتھ کاٹیں گے اور کہیں گے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہیں بناتا۔ دیکھیے کتنی بڑی بات کہی گئی ہے یہاں پر۔ دوستی ایک نعمت ہے، تحفہ ہے اللہ کی طرف سے، لیکن جب یہ غلط پوری سنگ و صحبت کے ساتھ ہو جائے تو یہ پھر جہنم تک لے جاتی ہے۔ تو ہم کوشش کریں کہ ہمارے شوہروں کے سامنے، ہمارے ہسبینڈ کے سامنے بھول کر بھی اپنے غیر عورتوں کا تذکرہ بالکل نہ کریں، نہ ان کی تعریف بیان کریں، نہ ان کا ذکر بھی ہمارے شوہر کے سامنے بالکل نہیں کرنا چاہیے، نہ ان سے بات کروانی چاہیے، نہ انٹروڈیوس ان سے کوئی تعلقات نہیں کروانا چاہیے۔ صرف دوستی بس شوہر کے آنے سے پہلے جو بھی ہے بات کر کے اپنے دوست سے ختم کر لیں۔ ان کے سامنے دوست سے بات کرنا یا اس کی ہنسی مذاق کرنا، اس کی اچھائی بیان کرنا، یہ ہماری زندگی کو جہنم بنانے کا کام کرتی ہے۔ اور اپنے شوہر بھی اپنے وائف کے سامنے غیر مردوں کی تعریف نہ کریں، غیر آدمیوں کی تعریف بیان نہ کریں، غیر آدمیوں کی ذکر تذکرہ نہ کریں، نہ اپنی بیویوں کو ان کے دوستوں سے ملایا جائے۔ یہ بہت غلط طریقہ ہے اور یہ بہت معیوب بات ہے، کیونکہ یہ چیز نارمل لگتی ہے لیکن یہ دھیرے دھیرے پھر یہ غلط راستے پہ لے جاتی ہے اور ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا، اور کہیں نہ کہیں ہم پورے گناہ گار ہوتے ہیں اپنے ہی ہاتھوں اپن گھر برباد کرنے کا۔ تو خیر یہاں تک میں اپنے ولاگ کو اینڈ کرتی ہوں، ٹاپک بھی میں اینڈ کرتی ہوں۔ یہ دیکھیے میں رات کا وقت ہو گیا تھا، ہمارا ڈنر کھانا سب ہو گیا ہے الحمدللہ۔ اب یہاں ہماری سونے کی تیاری ہو رہی ہے، میں یہاں سارے رومز کی لائٹس آف کر دی ہوں، اور میرے بچے سارے سو گئے اور میں بھی بس سونے ہی جا رہی ہوں۔ آپ لوگ کمنٹ میں ضرور سے بتائیے گا کیسی لگی ولاگس، اور پلیز لائک، سبسکرائب، شیئر